इको एक पुत्र अल्लाह ने दिता है की हो गया फिर जे मेहंदी कर लवे ते की हो चले। इको एक ही ते अल्लाह ने बेटा दिता है की हो चले जे चंद दिन दी खुशी कर लवे की हो चले। खुशी दा दिन है खुशी च हो ही जांदी है झूमर, खुशी दा दिन है खुशी च ढोल धमके हो ही जांदे ने, खुशी दा दिन है खुशी च कंजर खाना। एक दिन दी गल है केड़ा रोजाना रोजाना करनी है, शादी केड़ा रोज रोज होंदी है, जिंदगी एक बारी हो रही है फिर की हो गया यार। असी तेरे यार साडा भी ते दिल करदा है अपने यार दी यारी ते खुशी मनाइए, साडा भी ते दिल करदा है अपने यार दी यारी ते असी भंगड़े पाइए, साडा भी दिल करदा है असी अपने यार दी शादी ते खुशी दे उते अपनी दौलत लुटाइए। की हो चले एक दिन दे नाल ए बंदा जवाब देवे ना ना मैं ते कलमा पढ़े अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह तो इलावा इबादत के मामले च किसी की बात नहीं मननी। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे पैगाम नु छोड़ के, आप दे हुक्म नु छोड़ के, आप दे फरमान नु छोड़ के, आप दी सुन्नत नु छोड़ के किसी होर दी यारी दे अंदर आके होर लोगों दियां बातां नहीं मननियां। ए है ईमान, ए है मुहब्बत दी दलील। सक्का बाप सामने आ गया, बाप कहने लगा वही इब्राहिम जे तू उस रब दी मुहब्बत ना छोड़ी फइलम तनतही, जे तू इस चीज तो बाज ना आया, जे सवेर शाम अपने रब दे तज़किरे ना छोड़े, जे सवेर शाम अपने रब दियां तस्बीहां बयान करनियां बंद ना कीतियां, असी तेनू रजम कर देंगे, असी तेरे टुकड़े टुकड़े कर देंगे, मैं तेरे टोटे टोटे कर देंगा, तेरे हाथ वड देंगा, तेरियां लत्तां वड देंगा और मैं तेनू अपने घर विचों कट देंगा। ए बेटा अपने बाप नू कह रहा बाबा जान मैं ते मुहब्बत अपने अल्लाह नाल करदा वां, मैं ते प्यार अपने अल्लाह नाल करदा वां, एदे बदले दे अंदर मेरे हाथ कट्टे जान ते फिर भी मैं कुर्बानी वास्ते तैयार हां, एदे बदले दे अंदर मेरे पैर कट दिते जान फिर भी मैं तैयार हां, एदे बदले दे अंदर मैनू रजम कर दिता जाए, टोटे टोटे कर दिता जाए, इस कुर्बानी वास्ते भी तैयार हां, एदे बदले दे अंदर बाप दी मुहब्बत कुर्बान करनी पवे फिर भी मैं तैयार हां, इस बदले दे अंदर मैनू अपनी मां दी मुहब्बत कुर्बान करनी पवे फिर भी मैं हाजिर हां, एदे बदले दे अंदर मैनू घरों बेघर होना पवे फिर भी मैं हाजिर हां। मैं अपने रब दी मुहब्बत नहीं छोड़ सकदा, मैं अपने रब दे तज़किरे नहीं छोड़ सकदा, मैं अपने रब दे प्यार दे अंदर कमी नहीं ले आ सकदा। जिस वेले बाप दी बात न मनी सारी कौम वाले आ गए ने, रिश्तेदार आ गए ने, अजीज आ गए ने, यार ते बेली आ गए ने, वही इब्राहिम साडे इकट्ठे खेड़दा रहे, वही इब्राहिम यारियां साडे नाल सन, वही इब्राहिम उठना बैठना साडे नाल सी, वही इब्राहिम आखिर साडा भी ते कोई हक है ना, यारां दे यारां नाल जरूर मुहब्बतां होंदियां ने। इब्राहिम अच्छा इंज कर ले एदी भी इन्हां दी भी इबादत कर लिया कर, ओदी भी इबादत कर लिया कर, रल मिल के काम चला लेंदे आ, असी ओनू कुछ नहीं आखांगे तू इन्हां नू कुछ ना आख्या कर। इब्राहिम ऐलान करन लगे तुसां यारां दियां यारियां कुर्बान ने, पूरी कौम दी सारी रिश्तेदारी कुर्बान है, महल्ले इलाके वालियां दी मुहब्बत प्यार कुर्बान है, लेकिन मैं अपने रब दी मुहब्बत नहीं छोड़ सकदा, मैं अपने यार दी यारी नहीं छोड़ सकदा, मैं अपने रब दे नाल प्यार खत्म नहीं कर सकदा। अज भी मुआशरे दे अंदर लोग आ जांदे ने इको एक पुत्र अल्लाह ने दिता है की हो गया फिर जे मेहंदी कर लवे ते की हो चले। इको एक ही ते अल्लाह ने बेटा दिता है
کی ہو چلے جے چند دن دی خوشی کر لوے کی ہو چلے خوشی دا دن ہے خوشی وچ ہوئی جاندی ہے جھومر خوشی دا دن ہے خوشی وچ ڈھول دھمکے ہوئی جاندے نے خوشی دا دن ہے خوشی وچ کنجر خان ایک دن دی گل ہے کیڑا روزانہ روزانہ کرنی ہے شادی کیڑا روز روز ہوندی ہے زندگی وچ ایک واری ہو رہی ہے پھر کی ہو گیا ہے یار اسی تیرے یار ہاں ساڈا بھی تے دل کردا ہے اپنے یار دی یاری تے خوشی منائیے ساڈا بھی تے دل کردا ہے اپنے یار دی یاری تے اسی بھنگڑے پائیے ساڈا بھی دل کردا ہے اسی اپنے یار دی شادی تے خوشی دے اوتے اپنی دولت لٹائیے کی ہو چلے ایک دن دے نال اے بندہ جواب دے نا نا میں تے کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ تو علاوہ عبادت دے معاملے چ کسے دی بات نہیں مننی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پیغام نو چھوڑ کے آپ دے حکم نو چھوڑ کے آپ دے فرمان نو چھوڑ کے آپ دی سنت نو چھوڑ کے کسے اور دی یاری دے اندر آ کے اور لوگاں دیاں باتاں نہیں مننیاں اے ہے ایمان اے ہے محبت دی دلیل جڑا بندہ انج کر لوے اللہ فرماندا ہے اولائک لہم الامن وہم مہتدون اللہ ایسے لوگاں نو اپنی رحمت و برکت دے خزانے عطا فرما کی ہو چلے یار کی ہو ایک واری تے خوشی ہو رہی ہے کیڑا روز روز ہوندی ہے برادری نو کی منہ مکھاواں گے سارے رشتہ دار میرے دروازے ابراہیم دے دروازے تے بھی سارے آ کے بیٹھ گئے ابراہیم ساڈے نال رہندا رہیا ساڈا کوئی حق نہیں بھلا چلو کر لینے ہاں کمپرومائز کر لینے ہاں کچھ اسی تیری مان لینے ہاں کوئی تو ساڈی مان لے نہیں میری دید اللہ وال ہے میری نظر اللہ وال ہے میری محبت دا مرکز اللہ ہے میری یاری ہوئے گی اللہ واسطے میری محبت ہوئے گی اللہ واسطے میرا پیار ہوئے گا اللہ واسطے میں دنیا کائنات دیاں ساریاں رسم و رواجاں نو رشتہ دار اور یاراں دیاں ساریاں یاریاں نو اس محبت تے قربان کرنو تیار ہاں